हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करने वाले हैं हंसी टीवी की चैनल की वीडियो को। और आज का जो टाइटल है अननोन फैक्ट अबाउट वर्ल्ड ऑफ जिन्नात मेंशन्ड इन कुरान। जिन्नातों की दुनिया जो कुरान के अंदर मेंशन्ड है, और कुरान के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी लिखी हुई है जो साइंटिफिकली भी प्रूफ हो चुकी है कि सच है। तो डेफिनेटली ये भी बात सच हो सकती है या सच होगी, क्योंकि ये कुरान के अंदर लिखी हुई। तो जैसे कि बहुत ही पवित्र बुक है इस्लाम धर्म की, तो इस वजह से अगर ये चीज उसके अंदर लिखी हुई है दुनिया जिन्नातों की, तो ये सच हो सकती है डेफिनेटली। तो वीडियो देखने में बहुत मजा आएगा, कुछ नई चीज पता चलेगी। और ये भूत प्रेत से रिलेटेड होता है, जिन्नात से रिलेटेड होता है, ये इंटरेस्ट बनाता है जिंदगी में हमारी। वीडियो को कंप्लीट देखना। इन द एंड आपसे इसी वीडियो के बारे में हम बात करेंगे। और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करिए, और वीडियोस अगर पसंद आ रही है तो लाइक भी कर देना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वालेकुम सलाम ब्रदर, और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। कुरान करीम की सूरा अद-दारियात की आयत 51 के अंदर अल्लाह पाक ये वाज़ेह तौर पर फरमाते हैं कि हमने जिन और इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। और इस आयत मुबारक से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि जिन्नात भी इंसानों की तरह अल्लाह ताला की पैदा करदा एक मखलूक है, और इन दोनों मखलूकात का एक साथ जिक्र करना इन दोनों में बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ की वजह से है। मसलन जिन्नात और इंसान दोनों की अलग अलग दुनिया है, लेकिन ये दोनों रहते एक ही दुनिया के अंदर हैं, लेकिन अलग अलग डायमेंशन में, अलग अलग डायमेंशन में रहते की तरह अक्ल शऊर दिया गया है, फैसला करने का इख्तियार दिया गया है कि चाहे तो किसी बात को मान लें और चाहे तो इनकार कर दें, मगर क़यामत के रोज़ इनका भी इंसानों की तरह हिसाब होगा। ये भी इंसानों की तरह खाते पीते हैं, शादियाँ करते हैं, अपनी नस्ल आगे बढ़ाते हैं, पैदा होकर मरते भी हैं, और इनमें काफिर भी हैं और मुसलमान भी। जिन्नात आमतौर पर इंसानों की जिंदगियों के अंदर कोई मदाखलत नहीं करते जब तक कि इन्हें तंग ना किया जाए। जो चीज़ जिन्नात को इंसानों से अलग बनाती है वो ये है कि जिन्नात इंसानों को अपनी आंखों से नजर नहीं आते जब तक कि वो खुद किसी जानवर या इंसान की शक्ल ना ले लें, जबकि इनकी असली सूरत के अंदर इंसान इनको नहीं देख सकते, लेकिन ये इंसानों को देख सकते हैं। जिन्नात की भी अपनी खसूसियात और ताकत के हिसाब से बहुत सारी किस्में हैं जिनका हम फिर कभी जिक्र करेंगे, लेकिन आज की हमारी वीडियो का टॉपिक ये है कि क्या ये जिन्नात वाकई अपनी शक्लें बदल सकते हैं, और सबसे अहम ये कि इस बात की पहचान क्या है कि किसी शख्स के जिस्म पर वाकई जिन काबिज हो चुका है। ये जो जानवर हमारी नज़रों के सामने मौजूद है, क्या ये वाकई जानवर है या फिर कोई जिन जिसने अपनी शक्ल को बदल रखा है। जिन्नात अपनी शक्ल सूरत को जानवरों मसलन सांप, ऊँट, गधे, घोड़े, खच्चर या किसी परिंदे वगैरह के अंदर बदल सकते हैं, लेकिन इनकी ये शक्लों की तब्दीली दरअसल कैसे होती है हमें इसके बारे में कुछ नहीं पता, क्योंकि इस्लामी रिवायत के अंदर इसका कोई जिक्र मौजूद नहीं। जबकि इंसानों की शक्ल के अंदर खबीफ जिन्नात हर इंसान की शक्ल के अंदर आकर किसी भी शख्स के सामने आ सकते हैं, फिर चाहे वो जाग रहा हो या नींद की हालत में ख्वाब के अंदर, सिवाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक के, क्योंकि आपका फरमान है कि शैतान हर इंसान की शक्ल के अंदर आ सकता है सिवाय मेरे चेहरा मुबारक के। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना के अंदर कुछ जिन्नात ने इस्लाम कबूल कर लिया है, लिहाजा अगर तुम कोई सांप देखो तो 3 मरतबा अजान दो कि वो चला जाए, और अगर वो तब भी ना जाए तो उसे कत्ल कर दो। यानी इस हदीस मुबारक से ये वाज़ेह है कि जिन्नात अगर किसी जानवर की शक्ल के अंदर इंसानों के सामने आते हैं तो 3 मरतबा अजान सुनकर वो खुद ही वहाँ से चला जाएगा, क्योंकि आम तौर पर शैतानी जिन्नात इंसानों को परेशान करने के लिए अपना रूप बदलते हैं, जो कि अल्लाह का कलाम सुनकर वहाँ से भाग जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसा कि अल्लाह के रसूल ने बैतुल खुला जाने पर, नए कपड़े पहनने पर और खाना खाने तक की दुआएं तलकीन फरमाई, जिसका मकसद यही था कि कोई भी शैतानी जिन्नात जो कि आसपास मौजूद हो वो अल्लाह के इस कलाम को सुनकर वहाँ से भाग जाए, किसी भी तरह से इंसानों के इस काम के अंदर वो शामिल ना हो सके। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब भी तकबीर पड़ी जाती है तो शैतान वहाँ से खौफ खाकर भाग जाता है। हज़रत अबू हुरैरा का एक वाक़या बहुत ही मशहूर है कि वो सदका फितराना की खजूरों की हिफाजत की ड्यूटी पर थे कि शैतान इंसानी शक्ल के अंदर आकर इन खजूरों को चोरी करने लगा। हज़रत अबू हुरैरा ने इसको पकड़ लिया और ये शख्स बहुत ज़्यादा मिन्नतें समाजते करने लगा तो इसे छोड़ दिया, लेकिन ये शख्स मुसलसल 3 दिन तक ऐसे ही आता रहा, और हर बार अबू हुरैरा इसको पकड़ लेते, लेकिन तीसरी बार पकड़ने पर इस शख्स ने कहा कि मुझे छोड़ दो और मैं तुम्हें ऐसा वजीफ़ा बताऊंगा कि अगर तुम इसे सोते हुए पढ़ लो तो सुबह तक कोई भी शैतान तुम्हारे करीब तक नहीं आ सकता, और वो है आयतुल कुर्सी। हज़रत अबू हुरैरा ने यह वाक़या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बयान किया तो आपने तस्दीक की कि हाँ वो शैतान ही था, वैसे तो वो झूठा है लेकिन ये बात उसने बिल्कुल सच किया है। अब सबसे अहम सवाल यह है कि शैतान जिन की पहचान हम इंसान कैसे करें कि सामने वाकई कोई जानवर मौजूद है या वाकई में कोई जिन किसी इंसान के जिस्म पर काबिज है या इस शख्स को कोई दिमागी मर्ज है।
اس کی بہت ساری نشانیاں ہیں جو کہ آپ کو اچھی طرح سے آبزرو کرنی چاہیے اوکے، اور ایک ایک نشانیاں کر کے بتائیں۔ ہم ان سب کو ڈسکس کریں گے. پہلا کیس تو ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ اگر وہ کسی جانور کی شکل کے اندر ہوگا تو 3 مرتبہ اذان دیتے ہی خود ہی وہاں سے غائب ہو جائے گا. یعنی آپ کو یہ سمجھ نہیں آئے گا کہ یہ آیا کس راستے سے تھا اور اچانک سے کس راستے سے غائب ہو گیا. لہٰذا اب دوسرا کیس ڈسکس کرتے ہیں کہ اگر یہ جنات کسی انسانی جسم پر قابض ہو جائیں تو اس کی پہچان کیسے ہوگی. پہلی بات ہمارے لیے سمجھنا ضروری ہے کہ جنات کے جسم انسانوں کی طرح نہیں ہوتے بلکہ ان کے اندر ریڑھ کی ہڈی بالکل نہیں ہوتی جیسا کہ انسانوں میں ہوتی ہے. ان کا جسم برفانی سمندر کے اندر موجود والرس یا سی لائن کی طرح گوشت کے لوتھڑے جیسا ہوتا ہے جیسے پرانے وقتوں کے اندر پانی کے مشکیزے ہوا کرتے تھے. لہٰذا ان کے انگوٹھے بھی نہیں ہوتے جو کہ ہڈی کی وجہ سے بنتے ہیں. جب یہ کسی جسم پر مسلط ہوتے ہیں تو سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ وہ شخص پلکیں نہیں جھپکتا, وہ اپنی آنکھوں کو ایک جگہ پر مرکوز کر لیتا ہے بالکل مردے کی طرح, جیسے کوئی کوبرا سانپ اپنی نظروں کو ایک جگہ پر ٹکا لیتا ہے. مسلسل ایک ہی جگہ پر دیکھ کر اس کی گردن, اس کی آنکھیں اور اس کی پلکیں بالکل ایک ہی جگہ پر سٹل ہوں گی. دوسری علامت کہ شخص کے پاس سے آپ کو ایسی سمیل آئے گی جیسے کسی گوشت کو پکایا جا رہا ہو, جیسے ہمارے ہاں آج کل کوئلے پر کباب بھونے جاتے ہیں. کباب. جب بھی آپ کسی ایسے آسیب زدہ گھر کے اندر داخل ہوں اور آپ کو وہاں پر اسی طرح کی سمیل آئے تو سمجھ جائیں کہ یہاں پر آس پاس کہیں پر جنات موجود ہیں. آسیب زدہ شخص آنکھیں اٹھا کر اوپر کو نہیں دیکھ سکتا, اس کی پلکیں بالکل جھکی رہتی ہیں, اس کا دل بالکل بوجھل ہو جاتا ہے جیسے کسی نے مٹھی کے اندر پکڑ لیا ہو. چوتھی علامت کہ اس شخص سے آپ کو ایسی سمیل آئے گی جیسے جانور کی کھال کو کئی دنوں کے لیے رکھ کر چھوڑ دیا جائے. پانچویں علامت کہ وہ شخص ایسی چیزوں کو دیکھنے کا دعویٰ کرے گا جو کہ موجود ہی نہ ہو. ایسا شخص چیخو پکار کرے گا, خوف زدہ ہوگا اور اس کی آواز کافی بھاری ہو جائے گی, جس کا علاج تکبیر یعنی اللہ کی بڑائی بیان کرنے والے ہر کلام سے ممکن ہے, کیونکہ اس طرح کے شیطانی جنات اس کلام سے خوف کھاتے ہیں. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ کیونکہ جنات کو بغیر دھوئیں والی آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور آگ کا سب سے بہترین علاج ہے پانی, لہٰذا ایسی جگہ پر جہاں پر جنات کی موجودگی کا شک ہو وہاں پر وضو کرنا چاہیے. تیسرا علاج جو کہ احادیث مبارکہ کے اندر تو موجود نہیں, لیکن یہ علامہ جلال الدین سیوطی نے بتایا کہ گھر کے اندر سفید مرغ کو پال لینا جس پر کوئی داغ نہ ہو. اور اس کی حکمت انہوں نے یہ بتائی کہ فرشتے کیونکہ سفید روشنی سے بنے ہیں اور جہاں پر بھی یہ جاتے ہیں اذان دے کر اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہیں, لہٰذا صبح سویرے جب یہ سفید مرغ اذان دیتا ہے تو ان جنات کو لگتا ہے کہ یہاں پر شاید فرشتے موجود ہیں اور وہ اسی خوف سے جگہ کو چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں. اگر زندگی میں کبھی آپ کا گزر کسی ویران سے راہ یا جنگل وغیرہ سے ہو تو اللہ کے رسول نے فرما دیا ہے کہ اذان دینے سے یا اللہ کا ذکر اونچا کرنے سے کوئی وجہ ہی نہیں کہ ایسے جنات اس جگہ سے غائب نہ ہو جائیں. جادوگر جنات کو قابو کر کے ان سے کام لیتے ہیں, اور آپ نے کبھی ایسا نہیں دیکھا ہوگا کہ جنات جادوگروں کو یا انسانوں کو اپنی مرضی سے قابو کر کے ان سے کوئی کام نکلوائیں, جو یہ ثابت کرتا ہے کہ انسان تمام مخلوقات یعنی جنات اور فرشتوں سے افضل ہیں عقل اور شعور کے حساب سے. اسی لیے آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد جب ان دونوں مخلوقات سے آدم علیہ السلام کو سجدہ کروایا گیا تو اسی لیے کروایا گیا کہ انسان ان دونوں مخلوقات سے افضل ہے, کیونکہ اس وقت وہاں پر فرشتے بھی موجود تھے اور شیطان بھی جو کہ جنوں میں سے تھا, اور اس نے انسان کی اسی برتری کو ماننے سے انکار کرتے ہوئے اللہ کے حکم کو بھی جھٹلا دیا, جس کے بعد شیطان کو ذلیل و رسوا کر کے بارگاہ الہی سے نکال دیا گیا, اور اس کی نسل آج تک اسی کی طرح کافر اور شیطان بن کر انسانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش مسلسل کرتی رہے گی تاکہ شیطان اپنی اس بے عزتی کا بدلہ قیامت تک کے انسانوں سے لے سکے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو گائز ویڈیو ہوئی کمپلیٹ اینڈ انون فیکٹ اباؤٹ ورلڈ آف جنات اینڈ مینشن قرآن. یہ بہت ساری باتیں بتا دی انہوں نے کہ پہچان کیا کیا ہے, اور اگر وہ جانور کے بھیس میں آیا ہے, جانور کی شریر کے اندر آیا ہے تو 3 بار اذان دینے سے چلا جاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اور کافی ساری چیزیں ہیں. اور بھی پہچان میں مجھے خوش مزاج یہ لگا کہ انگوٹھے نہیں ہوتے, ریڑھ کی ہڈی نہیں ہوتی, اور وہ اللہ کے نام سے یا ایشور کے نام سے ڈرتے ہیں. یہ ساری چیزیں, اور ڈیفینیٹلی ایسا ہونا بھی چاہیے. اور لیکن جیسے آپ کہتے ہو کہ جنات جو ہے اور انسان جو ہے یہ دونوں اپنی مرضی سے جی سکتے ہیں, یہ ساری چیزیں, اور فرشتے صرف اللہ کا حکم مانتے ہیں, اوپر والے کا حکم مانتے ہیں. تو اور انسانوں کو جب بنایا تھا تو دونوں کو سجدہ کرنے کے لیے بولا گیا تھا, انسانوں کو بہتر بتاتے ہوئے اللہ کی طرف سے میں بتا رہا ہوں. اور تو ایک نے کیا تھا, جو فرشتوں نے کیا تھا, شیطان نے نہیں کیا تھا. ڈیفینیٹلی الگ الگ ماننا ہے سب چیزوں کا, لیکن جب قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے نیگیٹو انرجی ہوتی ہے آس پاس, آپ نے بھی محسوس کی ہوگی کبھی نہ کبھی اپنی لائف میں, کبھی نہ کبھی محسوس کی ہوگی. تو یہ جنات یہی مجھے ستیہ لگتا ہے. یہ قرآن میں بھی لکھا ہوا ہے ڈیفینیٹلی, اور بہت ساری چیزیں, بہت ساری ستیہ ہوتی ہے, سچائی ہوتی ہے اس کے اندر. تو مجھے یہ سچ لگتی ہے بہت ساری چیزیں. آپ کو کیا لگتا ہے ویڈیو کے اندر, کیسا آپ مطلب سچائی ہے کیا, مطلب کتنا سچ لگتا ہے آپ کو, کتنا جھوٹ لگتا ہے, جنات اور بھوت
भूत प्रेतों की बातें, तो आप लोग कमेंट में हमें जरूर बताना, और लाइक करना वीडियो को, शेयर करना, और चैनल में सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।